अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत के इस खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। खबरनामे का आगाज करते हैं अहम सुर्खियों के साथ। पटना में नरेंद्र मोदी की रैली के मौके पर सिलसिलावार बम धमाके, महलूकीन की तादाद 7 हो गई। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के अवाम अमन के ख्वाहिशमंद। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पोती फातिमा भुट्टो के तासुरात। साहिली अजला में बारिश से 42 हलाकतें, चीफ मिनिस्टर ने मुतासरा इलाकों का किया फजाई सर्वे। T20 वर्ल्ड कप का आइंदा साल बांग्लादेश में इनेकाद। पेश है खबरों की तफसील। पटना में गांधी मैदान पर नरेंद्र मोदी की मेगा रैली के मुकाम पर और उसके अतराफ एक जबरदस्त इज्तिमा से उनके खिताब से कुछ पहले कम शिद्दत के साथ सिलसिलावार बम धमाकों में 7 अफराद हलाक हो गए। सुबह 9:30 बजे से दोपहर 12:45 के दरमियान होने वाले इन बम धमाकों में 83 अफराद जख्मी हुए। इन बम धमाकों के लिए टाइमर्स का भी इस्तेमाल किया गया। 6 सिलसिलावार धमाकों से 2 घंटे पहले पटना रेलवे स्टेशन पर प्लेटफार्म नंबर 10 के करीब नौ तामीर शुदा टॉयलेट में बम धमाका हुआ। ये रेलवे स्टेशन पार्टी के वजारत उज़्मा के उम्मीदवार की हनकार रैली के मुकाम से 2 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है। पुलिस ने बताया कि पटना में 4 अफराद को हिरासत में लिया गया है और इनमें से एक को रेलवे स्टेशन पर धमाके के बाद फरार होते हुए पकड़ा गया। इस मुल्जिम के पास से बाज़ दस्तावेजात और टेलीफोन नंबर बरामद किए गए हैं। इस शख्स की शिनाख्त नहीं की गई। वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह ने धमाकों की मजम्मत की और आवाम से सब्र की अपील की है। उन्होंने चीफ मिनिस्टर बिहार नीतीश कुमार से फ़ोन पर बातचीत की और उनसे कहा कि वो धमाकों की तेज़ रफ्तार तहक़ीक़ात कराएं और इस बात को यकीनी बनाएं कि खातियों को सज़ा मिले। इसी दौरान रांची से मौसूला इत्तलात के मुताबिक पुलिस ने झारखंड के मुख्तलिफ हिस्सों में धावे किए। ये धावे इस बात का पता चलने के बाद किए गए कि पटना सिलसिलेवार धमाकों के मुलजिमीन का ताल्लुक़ इस रियासत से है और धावों के दौरान सियाह सुफू बरामद किया गया। सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस साकित कुमार ने रियासती दारुल हुकूमत में होरा के मुकाम पर एक धावे के बाद कहा कि हलाकत खेज पाउडर बरामद किया गया है। पुलिस के ज़राए ने बताया कि दूसरे मुकामात पर भी धमाके किए जा रहे हैं। एडिशनल डायरेक्टर जनरल पुलिस लॉ एंड ऑर्डर SM प्रधान ने कहा कि बिहार पुलिस की जानिब से चंद मुलजिमीन के नाम बताए गए हैं जिनका ताल्लुक़ झारखंड से है। पुलिस ने बाज़ अफराद की गिरफ्तारी के बाद इंडियन मुजाहिदीन पर शुबहात का इजहार किया है। मरकजी वज़ीर दाखिला सुशील कुमार शिंदे ने कहा है कि पटना सिलसिलेवार बम धमाकों की तहक़ीक़ात के लिए NIA और NSG की टीमें रवाना की गई हैं। मुंबई में एक तकरीब के दौरान नामानिगारों से बातचीत करते हुए उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि गांधी मैदान के 6 धमाकों में 7 अफराद मारे गए और 72 जख्मी हो गए। इस सवाल पर कि आया ये दहशतगर्दों का हमला हो सकता है, सुशील कुमार शिंदे ने इसका रास्त जवाब देने से गुरेज किया। उन्होंने कहा कि उन्हें अब तक जो इत्तलात मौसूल हुई हैं वो सबके सामने रख रहे हैं। इसी दौरान कांग्रेस की सरबराह सोनिया गांधी ने पटना बम धमाकों की मजम्मत की। उन्होंने कातियों को जल्द अज जल्द कैफर किरदार तक पहुंचाने का मुतालबा किया। उन्होंने इस वाक़े पर गहरे रंजो गम का इजहार किया। सोनिया गांधी ने कहा कि इस तरह की बुज़दिलाना और तकरीबी हरकतों का दरअसल मकसद यही है कि हिंदुस्तानी जमहूरियत को कमज़ोर किया जाए। उन्होंने मुतासरा ख़ानदानों के साथ हमदर्दी का इजहार किया। चीफ मिनिस्टर बिहार नीतीश कुमार ने सिलसिलावार बम धमाकों को तशवीशनाक करार देते हुए कहा है कि ऐसा महसूस होता है कि रियासत के माहौल को कशीदा करने की ये कोशिश है। उन्होंने मोदी की रैली के लिए सिक्योरिटी इंतजामात में लापरवाही बरतने का इल्ज़ाम मुस्तरद कर दिया। नीतीश कुमार ने कहा कि मरकजी हुकूमत से या किसी इंटेलिजेंस से कोई इत्तला मौसूल नहीं हुई थी कि बिहार में बम धमाके किए जा सकते हैं। जो कुछ हुआ है वो बिहार की रिवायत नहीं है। रियासत में लॉ एंड ऑर्डर के हालात बिगाड़ने की कोशिश की गई है। ये पूछे जाने पर कि आया किसी दहशतगर्द तंजीम का इसमें रोल हो सकता है, नीतीश ने इसके इम्कानात को मुस्तरद नहीं किया। उन्होंने इस बात पर जोर देकर कहा कि सियासी इख्तिलाफात हिंदुस्तानी जमहूरियत का हिस्सा हैं, लेकिन ये इख्तिलाफात कभी दुश्मनी में तब्दील नहीं हुए।
पटना सिलसिलावार बम धमाकों के लिए सियासी जमातों की एक दूसरे पर इल्जाम तराशियों का सिलसिला शुरू हो गया है। बीजेपी लीडर सुषमा स्वराज ने इंटेलिजेंस की नाकामी करार दिया। कांग्रेस के लीडर राशिद अलवी ने नीतीश कुमार की मुदाफियत करते हुए कहा कि तहकीकात के बाद ही सच्चाई का पता चल जाएगा। कांग्रेस के सीनियर लीडर दिग्विजय सिंह ने कहा कि बिहार में नरेंद्र मोदी का मौक़िफ़ मुस्तहकम करने की ये एक बहुत बड़ी ज़बरदस्त कोशिश थी। वाज़ेह रहे कि दिग्विजय सिंह ने चंद माह कबल अंदेशा जाहिर किया था कि बीजेपी और नरेंद्र मोदी इख्तिदार हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं और कांग्रेस की ज़ेर इख्तिदार रियासतों और ख़ास तौर पर बिहार, उत्तर प्रदेश में भी दहशतगर्द सरगर्मियाँ अंजाम दी जा सकती हैं। उनके इस अंदेशे के बाद उत्तर प्रदेश में फसादात भड़क उठे। बिहार में बम धमाके का वाक़या पेश आया और अब मोदी की रैली में सिलसिलावार बम धमाके किए गए। AICC के जनरल सेक्रेटरी शकील अहमद ने कहा कि इन धमाकों में जिस किसी का भी हाथ हो या जिस किसी की कारस्तानी हो, इसे फौरी इंसाफ के कठघरे तक पहुंचाया जाना चाहिए। कांग्रेस महलूकीन के गमज़दा ख़ानदान, ज़ख्मियों और दीगर मुतासरीन के साथ है और उनके गम में बराबर की शरीक है। नरेंद्र मोदी ने पटना रैली में अचानक ये सवाल उठाते हुए हिंदुओं को हैरतज़दा कर दिया कि क्या आप अपनी लड़ाई मुसलमानों के खिलाफ लड़ना चाहते हैं या गुर्बत के खिलाफ। उनके इस सवाल पर मोदी के लाखों परस्तार हैरतज़दा रह गए। थोड़े से वक्फे के बाद मोदी ने दूसरा सवाल मुसलमानों से किया कि क्या आप हिंदुओं के खिलाफ लड़ना चाहते हैं या गुर्बत के खिलाफ। इन सवालों का उन्होंने खुद ही जवाब दिया कि हिंदुओं और मुसलमानों को चाहिए कि वो एक दूसरे के खिलाफ लड़ने के बजाय गुर्बत के खिलाफ जंग करें। दोनों कौमों के मसाइल का हल यही है कि हिंदुस्तान को तरक्की की बुलंदियों पर पहुंचाया जाए, जिसमें हिंदू और मुसलमान मिलजुल कर कोशिश कर सकते हैं। नरेंद्र मोदी ने मुसलमानों में अपने आप को मकबूल बनाने के लिए और उनकी खुशनुदी हासिल करने के लिए बार बार गुजरात के मुसलमानों की तरक्की का हवाला दिया। उन्होंने कहा कि गुजरात के मुसलमान तरक्की और खुशहाली के रास्ते पर काम कर रहे हैं। आज गुजरात में सबसे ज़्यादा मुसलमान हज के लिए रवाना हो रहे हैं। इसकी वजह उनकी खुशहाली है। बिहार में मुसलमान पसमानदा हैं, इसलिए वो हज की सआदत से महरूम हैं। उन्होंने सेकुलर जमातों पर इल्ज़ाम आयद किया कि वो ज़ात पात फ़िरक़ा परस्ती की बुनियादों पर हिंदुस्तान को कमज़ोर कर रहे हैं। उन्होंने मुसलमानों के अंदेशों को दूर करने की कोशिश करते हुए बिहार के यादव बरादरी का भी दिल लुभाने की कोशिश की। साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पोती फातिमा भुट्टो ने, जो हिंदुस्तान के दौरे पर हैं, चेन्नई में कहा कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के दरमियान सरहदी कशीदगी के बावजूद दोनों ममालिक के अवाम अमन के ख्वाहिशमंद हैं और उन्हें मुनक़सिम नहीं किया जाना चाहिए। फातिमा भुट्टो एक अदीबा हैं। वो चेन्नई में अपनी किताब के रस्मी इजरा की तकरीब से खिताब कर रही थीं। किताब का नाम साए हिलाल है। उन्होंने कहा कि अगर आप हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी अवाम से बात करें तो वो यही कहते नज़र आएंगे कि वो एक दूसरे के साथ बरादराना ताल्लुक़ात चाहते हैं। दोनों ममालिक के अवाम जब एक दूसरे के ममालिक का दौरा करते हैं तो उनका गर्म जोशाना इस्तकबाल किया जाता है। उनका ऐसा खैर मकदम होता है जैसे कि ये उनके रिश्तेदार हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान बज़ाहिर एक दूसरे से अलहदा ज़रूर हुए हैं, लेकिन उनके दिल मुनक़सिम नहीं हैं। दोनों ममालिक के अवाम तहज़ीबी एतबार से एक दूसरे से मुंसलिक हैं। आज का पाकिस्तानी नौजवान हिंदुस्तान से कोई बुग़्ज़ नहीं रखता। वो बॉलीवुड और हिंदुस्तान के दीवाने हैं। तशद्दुद किसी भी मसले का हल नहीं है। हिंदुस्तानी मुसलमानों की नुमाइंदगी करने वाली दो तंजीमों इंडियन मुस्लिम्स और ऑल इंडिया मुस्लिम मजलिस मुशावरत का इंज़माम अमल में आया। मजलिस मुशावरत के मरकजी दफ्तर पर मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये ऐलान किया गया। सैयद शहाबुद्दीन और मौलाना मोहम्मद सलीम कासमी के ज़ेर क़यादत इन तंजीमों में साल 2000 में अलाइदगी वाक़ हुई थी। दोनों तंजीमों को एक जगह करने के लिए बरसों से कोशिशें जारी थीं। गुज़िश्ता चंद दिन के दौरान डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम खान ने अहम रोल अदा करते हुए दोनों तंजीमों के इंज़माम की राह हमवार की। मौलाना सलीम कासमी मुशावरत के सुप्रीम गाइडेंस काउंसिल के चेयरमैन होंगे। क़ब्ल अज़ीं मौलाना सलीम कासमी की ज़ेर क़यादत तंजीम को तहलील कर दिया गया और उनके सबसे बड़े ग्रुप को मजलिस मुशावरत में ज़म किया गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना मोहम्मद सलीम कासमी, सैयद शहाबुद्दीन,
مولانا احمد علی قاسمی، مفتی عطاء الرحمن قاسمی، مولانا جنید احمد بنارسی، ڈاکٹر ظفر الاسلام خان اور اعجاز احمد اسلم موجود تھے۔ صدر مشاورت ڈاکٹر ظفر الاسلام خان نے اس انضمام کو ہندوستان کی آزادی کے بعد سے مسلمانوں کی زندگی کا اہم واقعہ قرار دیا۔ مجلس مشاورت کا قیام 50 سال قبل عمل میں آیا تھا۔ آندھرا پردیش میں گزشتہ 5 دنوں سے مسلسل بارش کے باعث زبردست تباہی ہوئی ہے۔ بارش سے مربوط واقعات میں ابھی تک 42 اموات واقع ہوئی ہیں۔ سرکاری ذرائع نے بتایا کہ تقریباً 8 لاکھ ہیکٹر رقبے پر فصلیں زیر آب آ گئی ہیں۔ ذرائع نے بتایا کہ 5 افراد لاپتہ ہیں۔ ہوا کے کم دباؤ کا علاقہ قائم ہونے اور شمال مشرقی مانسون کے باعث سیلاب سے تباہی مچی ہوئی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ 84,769 افراد کو محفوظ مقامات پر پہنچایا گیا۔ عوام کو راحت پہنچانے اور سہارا دینے کے لیے 225 راحت کاری کیمپس قائم کیے گئے ہیں۔ ریاستی حکومت نے 580 میڈیکل ٹیموں کو شدید بارش سے متاثرہ علاقوں میں متاثرین کی مدد کے لیے تعینات کیا ہے۔ شدید بارش سے 7.99 ہیکٹر رقبے پر دھان، مکئی، مونگ پھلی، گنا، چنا، تمباکو اور باغبانی کی فصلیں تباہ ہو گئیں۔ 1020 چھوٹے آبپاشی تالابوں میں شگاف پڑ گئے ہیں۔ 4047 کلومیٹر طویل سڑک تباہ ہو گئی ہے۔ ریاست کے متعدد حصوں میں مسلسل بارش سے عام زندگی مفلوج ہو گئی۔ کئی رہائشی علاقوں میں جو نشیب میں ہیں پانی جمع ہو گیا ہے۔ زراعت کو زبردست نقصان ہوا ہے اور ذرائع حمل و نقل ٹھپ ہو گئے۔ شدید بارش سے سریکاکولم ضلع میں ومسادھارا اور دیگر چھوٹی ندیوں میں طغیانی آئی ہے۔ وشاکھاپٹنم سے موصولہ اطلاع کے بموجب شدید بارش سے شمالی ساحلی اضلاع سریکاکولم، وجے نگرم اور وشاکھاپٹنم کے کئی علاقوں میں مواصلاتی نظام ٹھپ ہو گیا۔ چیف منسٹر کرن کمار ریڈی نے ریاست میں شدید بارش اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا فضائی سروے کیا۔ انہوں نے اضلاع پرکاشم اور گنٹور کے بارش سے شدید متاثرہ علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے صورتحال کا جائزہ لیا۔ چیف منسٹر نے اس دوران متاثرہ علاقوں میں راحت اور امدادی کاموں کا جائزہ لیا۔ چیف منسٹر نے کیمپ آفس میں شدید بارش اور سیلاب کے باعث پیدا شدہ صورتحال کا اعلیٰ سطحی اجلاس میں جائزہ لیا۔ چیف منسٹر نے ریاست میں بارش اور سیلاب سے متاثرہ ہر خاندان کو 10 کلو چاول فراہم کرنے کی ہدایت دی، جبکہ انہوں نے کپڑوں اور برتن کی خریدی کے لیے دی جانے والی امداد کو 3,000 روپے سے بڑھا کر 5,000 روپے کرنے کا بھی اعلان کیا ہے۔ اس کے علاوہ چیف منسٹر نے ہر خاندان کو 2 لیٹر کیروسین سربراہ کرنے کی بھی ہدایت دی ہے۔ مذکورہ متاثرین میں نشیبی علاقوں سے نقل مقام کرنے والے افراد کے علاوہ مچھیرے اور ہینڈلوم بنکرز بھی شامل ہیں۔ چیف منسٹر نے شدید متاثرہ ضلع سریکاکولم کے کلکٹر کے علاوہ دیگر اضلاع کے مختلف عہدیداروں سے فون پر بات چیت کی اور حالیہ بارش اور سیلاب سے ہونے والے نقصانات کی تفصیلات معلوم کی۔ چیف منسٹر کے جائزہ اجلاس سے قبل چیف سیکرٹری ڈاکٹر پی کے موہنتی نے سیکریٹریٹ میں ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے ضلع کلکٹرز کے ساتھ صورتحال کا جائزہ لیا۔ وائس آر کانگریس پارٹی کے 3 ارکان پارلیمنٹ بشمول پارٹی سربراہ وائیس جگن موہن ریڈی، جنہوں نے اگست میں آندھرا پردیش کی مجوزہ تقسیم کے خلاف استعفیٰ دیا تھا، اسپیکر کی جانب سے استعفیٰ مسترد کیے جانے پر دہلی ہائی کورٹ سے رجوع ہوئے ہیں۔ اپنے وکیل ہری پریا پدمنابھم اور امن گار کے توسط سے مشترکہ درخواست پیش کرتے ہوئے کڑپا کے رکن پارلیمنٹ جگن موہن ریڈی نے میگا پارٹی راج موہن ریڈی نیلور اور ایس پی وائی ریڈی نندیال کے ہمراہ کہا کہ لوک سبھا اسپیکر میرا کمار نے 18 اکتوبر کو ان کے استعفوں کو بلا وجہ مسترد کر دیا ہے۔ اسپیکر کو ان کے استعفوں کو قبول کرنے عدالت کے احکام طلب کرتے ہوئے درخواست گزاروں نے کہا کہ اسپیکر نے ان سے جاننے کے لیے آیا مکتوب حقیقی ہے یا نہیں ربط بھی پیدا نہیں کیا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اسپیکر کا استعفوں کو قبول کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ مرافع میں درخواست گزاروں نے کہا کہ لوک سبھا اسپیکر نے قاعدے 240 کی بھی خلاف ورزی کی ہے۔ آئندہ ہفتے درخواست کی سماعت کا امکان ہے۔ یہاں یہ تذکرہ بے جا نہ ہوگا کہ وائس آر کانگریس پارٹی ریاست کی تقسیم کی شدید خلاف ہے اور اس کے ارکان اسمبلی نے علیحدہ تلنگانہ کی تشکیل کے اعلان کے خلاف پہلے ہی اسمبلی کی رکنیت سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ بہار کے پٹنہ میں سلسلہ وار دھماکوں کی اطلاع کے بعد سٹی پولیس نے
دونوں شہروں حیدرآباد اور سکندرآباد میں چوکسی اختیار کرتے ہوئے جگہ جگہ تلاشی مہم شروع کر دی ہے۔ بالخصوص ریلوے اسٹیشن، بس اسٹیشن، شاپنگ مالز، تھیٹرز، ہوٹلوں، بازاروں اور چوراہوں پر مشتبہ افراد کو روک کر ان کی تلاشی لی گئی۔ بم اسکواڈ اور ڈاگ اسکواڈ نے بھی تلاشی مہم میں حصہ لیا۔ پولیس کے ایک سینئر آفیسر نے بتایا کہ شہر میں دیوالی تہوار کے پیش نظر پولیس کی تلاشی مہم جاری رہے گی اور مشتبہ افراد پر نظر رکھی جائے گی۔ کمشنر ٹاسک فورس نے بھی شہر کے مختلف مقامات پر گاڑیوں کو روک کر تلاشی لی۔ لا اینڈ آرڈر کا عملہ بھی تلاشی مہم میں مصروف دیکھا گیا۔ شہر میں پولیس کی جانب سے اچانک تلاشی مہم سے عوام کو مشکلات پیش آئیں۔ تیلگو دیشم پارٹی کے صدر چندر بابو نائیڈو نے الزام عائد کیا ہے کہ آندھرا پردیش کی تقسیم کے لیے حکمراں کانگریس نے TRS اور جگن موہن ریڈی کی وائسار کانگریس پارٹی سے ساز باز کے ذریعے سازش کی ہے۔ چندر بابو نائیڈو نے کہا کہ کانگریس نے تیلگو دیشم کو نقصان پہنچانے اور سیما آندھرا علاقوں میں سیاسی فائدہ اٹھانے کے لیے TRS اور وائسار کانگریس پارٹی سے خفیہ ساز باز کے ذریعے ایک سازشی منصوبہ بنایا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کانگریس نے آندھرا پردیش کو تقسیم کرنے جیسا ایک انتہائی سخت قدم اٹھایا۔ چندر بابو نائیڈو سریکاکولم ضلع میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کرنے کے بعد اخباری نمائندوں سے بات چیت کر رہے تھے۔ انہوں نے بارش کے سبب پیدا ہونے والی تباہ کن صورتحال سے نمٹنے میں ریاستی کانگریسی حکومت پر لاپرواہی کا الزام عائد کیا۔ انہوں نے کہا کہ متاثرہ عوام کی امداد اور بازآباد کاری کے کاموں میں غفلت کی جا رہی ہے۔ صدر تیلگو دیشم نے کہا کہ اگر 2014 کے اسمبلی انتخابات میں تیلگو دیشم کو ووٹ دے کر اقتدار پر لایا جاتا ہے تو وہ کسانوں کے تمام قرض معاف کر دیں گے۔ BJP کے وزارت عظمیٰ کے امیدوار نریندر مودی اگر اپنے ملک کے عوام میں خوف اور نفرت و دشمنی کو بھڑکاتے ہیں تو پھر وہ ہندوستان کی قیادت مؤثر طور پر نہیں کر سکتے۔ امریکہ کے روزنامہ نیو یارک ٹائمز نے ایک غیر معمولی اداریے میں یہ تبصرہ کیا۔ نیو یارک ٹائمز کے ایڈیٹوریل بورڈ نے 63 سالہ BJP لیڈر پر ایک چپتا ہوا اداریہ تحریر کیا، جس میں کہا کہ مودی نے اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ مل کر کام کرنے یا اپنے مخالفین کو برداشت کرنے کی صلاحیت کا کچھ مظاہرہ نہیں کیا ہے۔ اداریے میں مزید لکھا گیا کہ مودی نے پہلے BJP کے سیاسی حلیفوں کو دور کرنا شروع کر دیا، جبکہ جنتا دل یو نے جو ایک اہم علاقائی پارٹی ہے اس کے ساتھ اپنے 17 سال قدیم رشتے کو توڑ دیا ہے، کیونکہ اس کے لیے مودی قابل قبول نہیں ہیں۔ اخبار نے لکھا کہ ہندوستان ایک کثیر مذہبی ملک ہے اور مودی اگر اپنے بیشتر عوام میں خوف اور دشمنی کو بڑھاوا دیتے ہیں تب وہ ملک کی مؤثر طور پر قیادت نہیں کر سکتے۔ یہ یاد دلاتے ہوئے کہ گجرات کے 2002 کے فسادات میں تقریباً 1000 افراد ہلاک ہو گئے، گجرات میں مودی کے معاشی کارناموں پر بھی سوال اٹھائے گئے۔ اخبار نے لکھا کہ گجرات کا معاشی ریکارڈ پوری طرح قابل ستائش نہیں ہے۔ اداریے میں اس حقیقت کی مثال دیتے ہوئے کہا گیا کہ گجرات کے مسلمان سارے ہندوستان میں سب سے زیادہ غریب ہیں، اگرچہ ریاست کی سطح غربت ملک بھر میں سب سے کم ہے۔ بین الاقوامی کرکٹ کونسل ICC نے بنگلہ دیش میں آئندہ برس 16 مارچ تا 16 اپریل کھیلے جانے والے T20 ورلڈ کپ کے شیڈول کا اعلان کر دیا ہے۔ اس پروگرام کے مطابق ہندوستانی ٹیم اپنی مہم کی شروعات روایتی حریف پاکستان کے خلاف کرے گی۔ اس کے علاوہ ویمنز T20 ورلڈ کپ کے شیڈول کا بھی اعلان کر دیا گیا، جس کے تحت دونوں زمروں میں زائدہ 60 میچز 22 دن تک چٹگانگ، ڈھاکہ اور سلبٹ میں کھیلے جائیں گے۔ ICC کے بیان کے مطابق سابق کی طرح ویمنز سیمی فائنلز اور فائنلز بھی مینز سیمی فائنل اور فائنل کے دن ہی کھیلے جائیں گے، جو ایک ہی مقام پر ہوں گے۔ مردوں کے فارمیٹ میں تبدیلی کی گئی، جس کا سبب ٹیموں کی تعداد میں اضافہ ہے، جو 12 سے 16 کر دی گئی ہیں۔ 8 اکتوبر 2012 کو T20 ٹیموں کی رینکنگ کے مطابق سرکردہ 8 ٹیمیں راس سپر 10 مرحلے میں حصہ لیں گی، جن میں ہندوستانی ٹیم بھی شامل ہے، جبکہ بنگلہ دیش اور زمبابوے کو، جو ٹاپ 8 سے باہر تھیں، پہلے راؤنڈ میں کھیلنا ہوگا، جو 16 تا 21 مارچ ہوگا۔ مردوں کے زمروں میں پہلے دور کے تحت 8 ٹیموں کو 2 گروپوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ہر گروپ کی 2 ٹاپ ٹیمیں اگلے مرحلے میں پہنچیں گی۔ پہلے دور میں گروپ A کے تحت میزبان بنگلہ دیش
اور دیگر 3 ٹیمیں دوسرے دور میں کوالیفائی ہونے کی کوشش کریں گی۔ سپر 10 گروپ مرحلے کا آغاز سابق چیمپئنز ہند پاک مقابلے کے ساتھ ڈھاکہ میں 21 مارچ کو ہوگا۔ خبرنامے کے اختتام کی دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔